हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग? हियर आई कम विद द मैसेज ऑफ द डे। तो लेट्स सी कि आज का मैसेज किसके लिए है, किस एनर्जी में है, किस तरह का है। ये एक शॉर्ट वीडियो होगी। अगर आपने मॉर्निंग में देखी आपके लिए गाइडेंस है, और अगर आपने एंड ऑफ द डे देखी तो ये आपके लिए डे रिफ्लेक्शन होगा। मैसेज आपने वही लेना है जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब आपने अपने ऊपर इम्पोज नहीं करने, और इनकी बेसिस पर आपने कोई भी फाइनल डिसीजन नहीं बनाना। आप अपनी प्राइवेट रीडिंग करवाएं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मौजूद है, साथ ही में सेकंड चैनल का लिंक मौजूद है, और दोनों ही चैनल्स पर रीडिंग लेने के लिए मेरा कॉन्टैक्ट नंबर एक ही है। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स सी के व्हाट इज़ द मैसेज ऑफ द डे। व्हाट इज़ द मैसेज ऑफ द डे? Hangman, Pisces, Ten of Wands, Aries, Leo, Sagittarius and Two of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn। बॉटम ऑफ द डेक पर है Nine of Wands। ऑलराइट, किसी बात को लेकर आप होल्ड ऑन हुए हुए हैं, और ये एक ऐसी बात है जो कि ये नहीं कहा जा सकता कि ये गलत है, कि बिकॉज रेजिलियंस का कार्ड आया है। मे बी आपको लग रहा होगा कि चारों तरफ जितने भी लोग हैं वो लग पड़ गए हैं मेरे पीछे कि मैं कोई सर्टन अटेम्प्ट्स ना करूं, लेकिन आप जो हैं वो अपनी ये ऑन गोइंग बैटल जिसको कह लें कि आप बिल्कुल तमाम लोगों को भी देख रहे हैं। ये जितने लोग आपकी सराउंडिंग में हैं वो आपको क्या क्या बातें कह रहे हैं, किस तरह के ख़यालात के हैं उनके, आपको वो देख रहे हैं कि आप किस तरह ड्रेन हो रहे हैं, लेकिन आप अपनी जगह पर अड़े हुए हैं और आप अबाउट टू ड्रेन। ये वाली बात भी है कि आपको मालूम है कि मैंने अगर अभी ये बर्दाश्त कर लिया तो कल के दिनों में ये चीज़ें मेरे ही फेवर में होंगी, लेकिन जो अतराफ़ के लोग हैं वो कहीं ना कहीं आपके सर के ऊपर सवार हुए हैं कि ये काम ये ना करे। बट यू आर बीइंग रेजिलियंट। यहाँ पर रेजिलियंस का वर्ड लिखा हुआ है कि आपको कोई कितना ही सप्रेस करने की क्यों नहीं कोशिश करेगा, आप वापस आकर, जिसे कहना चाहिए ना, आप बाउंस बैक करेंगे। हाँ, ये ज़रूर है कि आपको शिद्दत से माजी की दो तीन चीज़ों को ना रिफ़्लेक्ट करने की बहुत ज़रूरत है कि आप पास्ट में जाएं, आप चेक करें, आप पता करें कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और उनसे ज़रूर आप सीखें। और जब कभी भी आप पास्ट में कुछ ना कुछ सोचेंगे, कुछ ना कुछ आपको सबक मिलेंगे, तो आपके लिए आगे आने वाला अमल जो है ना वो आपके लिए आसान बन जाएगा। ये क्यों आ रहा है, इसका कॉन्टेक्स्ट क्यों है? आपकी पावर से लोग इरिटेट होते हैं, आपकी पावर को लोग जो है ना सप्रेस करना चाहते हैं। प्लस एक जर्नी है आपकी लाइफ की। आप पहले बहुत कंफ्यूज थे, क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या करूं क्या नहीं करूं, रिश्तों में बढ़ के क्या होगा नहीं होगा, बहुत सारी चीज़ें ना, बहुत सारी चीज़ें थी आपके जहन में, बहुत सब कुछ चल रहा था। और ये सब होते होते ये कन्फ्यूजन आपको आगे तक लेकर गई, और एक टाइम आया कि आपको लगा कि ये कुछ इसी तरह से होना था। मैंने जिस तरह से इसको डील किया है वो बिल्कुल सही डील किया है, आपका अपना पर्सपेक्टिव बिल्कुल सही है। प्लस आपके अंदर एक बहुत बड़ी स्पिरिचुअल चेंज आई है, और ये स्पिरिचुअल चेंज ट्रांसफॉर्मेशनल है। यानी कि आप अब बहुत अपने आप, अपने अक़ीदे में, अपने बिलीफ सिस्टम में आप बहुत पक्के हुए हुए हैं। आपको क्लैरिटी मिल रही है, और आपको मालूम है कि आप जिस बात के लिए खड़े हो जाएंगे आप उसके और अपना पूरा ज़ोर दिखाएंगे। वन मैन आर्मी वाली जो बात होती है, सेल्फ़ डिफेंस आपका बहुत स्ट्रॉन्ग है। कोई आपसे आर्ग्यूमेंट करेगा तो आप बहुत कंट्रोल्ड मैनर में उससे बात करेंगे। कोई आपसे बदतमीज़ी करेगा, आप बहुत तरीके से उसको रिस्पॉन्ड करेंगे। आप अपना ओपिनियन प्लेस करने में दोनों तरफ से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, स्पिरिचुअल एस्पेक्ट से भी, इम्प्रेसिव पर्सनालिटी से भी, और अट्रैक्शन और पावर से भी। ये दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन आपको इस बात पर डटे रहने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। ये तो आपकी ओवरऑल एनर्जी का पूरा पर्सपेक्टिव नज़र आ रहा है। अगर मैं यहाँ से देखूँ तो अभी कुछ अरसे पहले आपकी लाइफ में कोई ऐसी सिचुएशन आई कि आपको अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के जो बर्डन्स थे वो आपको लगता था कि आपको वो अलाउ नहीं कर रहे हैं कि आप खुल कर कुछ करें। विद द हैंगमैन आपको पता था आपके रोल्स क्या हैं, आपके हुकूक क्या हैं, आपकी बात क्या है, आपका ओपिनियन क्या है, कौन सा रिश्ता मुख्तलिस है, कौन सा रिश्ता गलत है। ये बहुत सारी चीज़ें आपको भी मेजर रियलाइजेशन में ले जा चुकी थी, और आप बिल्कुल अटक लटक से गए थे कि मैं आगे जाकर फिर इन सब का करूं तो क्या करूं। और ऐसा लग रहा है कि जैसे अब आप ना उन चीज़ों को इस तरह से लेंगे कि जस्ट टेक इट द वे दे आर।
ہاں یہ ضرور ہے کہ کچھ دنوں تک، آج سے لے کر آنے والے دنوں تک آپ کو فائنینشیل امبیلنس ضرور ہو سکتا ہے. آپ کچھ دن لگیں گے آپ کو چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے. پیسوں کو بہت غور سے دیکھیں گے، ایکسپینسز کو بہت غور سے دیکھیں گے، پریورٹائز بہت زیادہ کریں گے، کون سی چیز اہم ہے، کس چیز کو میری طرف پہلے نمبر پہ آنا چاہیے، کون سے پورشن کو بعد میں جانا چاہیے. ان تمام چیزوں پہ آپ کا بیلنس بہت ہوگا، اور آپ کا بس سمجھ لیجئے کہ مقابلہ کم، وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے. بیکاز 2 آف پینٹیکلز میں لائف کو سیٹل کرنا، روٹین کو بیلنس کرنا، کاموں کو دیکھنا، پیسوں کو دیکھنا، ود آل دوز رولز اینڈ رسپانسبلٹیز جو آپ کے کندھوں پر ہیں. آپ کو ایک ایڈوائز میں یہ ضرور کروں گی کہ اتنا ہی کیجئے جتنا آپ کر سکتے ہیں. بیکاز آپ اگر اوور ڈو کرتے چلے جا رہے ہیں تو بہت سارے لوگوں کو آپ سائڈ بائی سائڈ کاہل بنا رہے ہیں. لوگوں کو احساس دلائیں کہ ان کا رول ہے، ان کی ذمہ داری ہے، انہوں نے کام کرنا ہے، اور ان کو ہر حالت میں ان چیزوں کو لے کر آگے بڑھنا ہے. ٹھیک ہے جناب، یہ آپ کا آج کا میسج آف دا ڈے ٹیرو سے پتہ چل رہا ہے. لیٹس سی کہ کیا اینجل افرمیشنز آ رہی ہیں، کس اینجل نمبر سے کیا افرمیشنز آ رہی ہیں، کس اینجل نمبر سے کیا افرمیشنز آ رہی ہیں. لیٹس سی میسج آف دا ڈے. فائنلی جناب میسج آف دا ڈے ریوائیو ہو گیا ہے. میسج آف دا ڈے نہیں آ رہا تھا بہت سے دنوں سے، بیکاز آئی وازنٹ ویل، اور بٹ سم ہاؤ دا شو مسٹ گو آن. تو اب جناب آپ کو شکایت نہیں ہوگی. میسج آف دا ڈے بہت سارے لوگوں نے پرائیویٹ میسج کیا، میں سب کو یہی بتا رہی تھی آئی وازنٹ ویل فار فیو ڈیز، لیکن اب ان شاء اللہ تعالیٰ میسج آف دا ڈے آپ کو ریگولر ملے گا. اینڈ آئی ایم ریئلی گریٹفل ٹو ایوری بڈی کہ سب لوگوں نے اتنا اپریشیٹ کیا. جناب اتنے ہی لائکس اور ویوز بھی آنے چاہیے. میسج آف دا ڈے کے لائکس اور ویوز اتنے نہیں آتے. چلیے، حالانکہ بہت گائیڈنس اورینٹیڈ ہوتا ہے یہ، تو اس کا ٹائٹل کارڈ آ گیا ہے. نمبر 12 ویژنری. دیکھیں آج سے آگے کا دیکھیے، آج جو بھی مسئلہ آپ کو مسئلہ لگ رہا ہے، ہو سکتا ہے کچھ دنوں بعد وہی اپرچونیٹی ہو، آپ کو یہی مسئلہ جو ہے نا وہ ایک چانس لگے. کریٹیوٹی از اے ڈرائیونگ فورس. یہ جو آپ جس چیز پہ ریزیلینٹ ہوئے نا، یہ ڈرائیونگ فورس ہے. آپ کی امیجنیشنز آپ کو رچ بناتی ہیں، اینڈ یو آر ایبل ٹو ایکسپریس یور فیلنگز اینڈ انسائٹس ان اے یونیک وے. یہ جو میں نے بات کہی تھی نا کہ آپ اپنا اوپینین پلیس کرنے کے لیے اپنے ڈیفینس میکینزم میں بڑے ہی زبردست ہیں. آپ اپنا نظریہ بڑے اچھے طریقے سے پریزنٹ کرتے ہیں، اور وہ مطلب آپ بات ہی ایسی اس طرح سے کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کو سننے میں کبھی بھی ایسا نہیں لگتا کہ آپ اکیلے کے بندے کے لیے کہہ رہے ہیں، آپ اپنے پرسنل مفاد کے لیے کہہ رہے ہیں. آپ آنے والے سالوں کے لیے ایک ایسی بات کہتے ہیں یا ایسی بات سوچتے ہیں، یا آپ کے مائنڈ میں جو کریٹیوٹی ہے وہی آپ کی ڈرائیونگ فورس ہے. جب آپ اپنے خیالات کا اظہار دوسروں کے سامنے پیش کرتے ہیں نا، تو وہ جذبات اور وہ نظریہ جب سامنے آتا ہے تو اگلے کو لگتا ہے کہ یہ انہوں نے میرے ہی بھلائی کے لیے کہی ہے. یہ آپ کا 12 نمبر آیا ہے، اور یہ آپ کو ویژنری شو کرتا ہے. اور آپ نے اپنے آپ کو یہی کہنا ہے کہ آج جو لوگ میرے ساتھ نہیں ہیں، تم دیکھنا 5 سال بعد یا 4 سال بعد یا 3 مہینے بعد یا 1 سال بعد یہی لوگ میرے اس آئیڈیا کو اون بھی کر رہے ہوں گے، اور مجھے کریڈٹ بھی دے رہے ہوں گے کہ میں نے بالکل صحیح سوچا تھا اتنے دنوں پہلے. جو آپ آج دیکھ سکتے ہیں وہ باقی لوگ نہیں دیکھ سکتے، شاید اسی لیے وہ آپ کو پیچھے کی طرف پریس کر رہے ہیں. تو آج کی افرمیشن میں الحمدللہ آئی ایم ہیپی، آئی ایم کانفیڈنٹ، آئی ایم اسٹرانگ، اینڈ آئی ایم ویژنری. اپنا بہت خیال رکھیے گا. بائے بائے.